नाज़रीन आज हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना अब्दुल कवी साहब। सर इस सारे सिनेरियो को कैसे देखते हैं आप? हकीकत ये है कि सन 2013 का इंतखाब हमारा यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था। 126 128 दिन हम जनाब वहाँ खड़े रहें, हुकूमतें नहीं बदलती। कमी इदारों में नहीं है, कमी सियासतदानों की खोपड़ी में है कि मौजूदा जो वज़ीर आज़म साहब है मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, इसके अंदर बड़ी सलाहियतें हैं। जब हुकूमत करते हैं बड़ी दिलेरी के साथ करते हैं। हाँ, इमरान खान साहब अब जितने जलसे कर लें, जलसों से कभी तब्दीली नहीं आती और ना आएगी। ये अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि जब से उनकी शादी हुई है कम कम हर 2 दिन या 3 दिन बाद जो उनका फ़ोन मुझे आता था, उससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे उस आज़माइश से महफूज रखा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं टुडे डिजिटल। नाज़रीन आज हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना अब्दुल कवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। मौलाना साहब ये क्या हो रहा है सियासत में? इमरान खान साहब उतर गए हैं, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गए हैं। सर इस सारे सिनेरियो को कैसे देखते हैं आप? देखिए जी, बात यह है कि मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब हों और मोहतरम इमरान खान साहब हों और मोहतरम आसिफ जरदारी साहब हों, जब इनको मालूम हो कि फ़लाँ इदारे, फ़लाँ MNAs, फ़लाँ तरह की पार्टियाँ जिसके साथ शामिल होती हैं, इक़्तिदार उन्हीं का बनता है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब भी ये सबक भूल गए। हकीकत ये है कि सन 2013 का इंतखाब हमारा यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था। मैंने जब खान साहब को ये बात बताई कि फ़लाँ सफ़र करते हुए चाँद के हवाले से जब मैं कराची से इस्लामाबाद आ रहा था तो मुझे फ़लाँ हमारे इस्लामी मुल्क के प्रोटोकॉल के इतने अफसरान मुझे मिले। क्योंकि जब मैं शाफ़ात साहब की दावत पे हज पे जाता था तो उनसे तारुफ़ होने की वजह से, तो बहरहाल जो कुछ उन्होंने बताया वो राज की बात है, जिसका ख़ुलासा ये था कि पैगाम दिया गया कि इस दफ़ा मौका जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को दिया जाए। हमने ख़ुद देखा कि हमारी अपनी PTI की कोर कमेटी के वो मेंबरान जो मेरे साथ ऐसे बैठते थे जैसे आप बैठे हैं, 18 की तादाद में हमने उनको देखा कि वो चले गए जनाब जाती उम्रा और वहाँ से जाके उन्होंने टिकट ले ली। इसी तरह हमारे मोहतरम सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने अपने ज़माने के अंदर मुख्तलिफ़ हलकों के अंदर बड़े लोगों को जनाब माली ताआमुन किया इस हवाले से कि अपने प्रोजेक्ट मुकम्मल करें, मुख्तलिफ़ मनसूबाजात करें, अवामी खिदमत करें। उनको जब उन्होंने देखा तो उन्होंने मुझे ख़ुद बताया कि 26 के करीब MNAs ऐसे हैं जो हमें खैर बात कह के जाती उम्रा पहुंच चुके हैं। और मौलाना साहब ये बताइएगा कि आप अदारों की बात कर रहे हैं तो इमरान खान साहब तो ये कहते होते थे कि अदारे और हुकूमत एक पेज पे हैं और हमारा जो है बड़े अरसे बाद ऐसी हुकूमत आई है कि अदारे और हुकूमत एक पेज। ये अचानक मसला कहाँ से शुरू हुआ? यही तो मैं कह रहा हूँ ना कि सियासतदानों की सादगी। सियासतदानों को जब ये सबक याद रहता है कि फ़लाँ एक पेज पर है, उस वक्त तक मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म होते हैं। जब उन्हें सबक भूल जाता है और मोदी साहब तशरीफ़ ले आते हैं उनकी नवासी की शादी में, तो फिर जनाब जो हालात आते हैं वो आपके सामने होते हैं। इमरान खान के साथ भी यही कुछ हुआ है सर? देखिए जी, मैं तो बड़ी खुली बात करता हूँ। जिस दिन मुझे हमारे बच्चों ने बताया, दोस्तों ने बताया कि BNP बलोचिस्तान अवामी पार्टी बाप, उन्होंने अपोजिशन का साथ दे दिया, मैंने उसी वक्त बच्चों को कहा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौलाना फजलुर रहमान साहब 2 दफ़ा 3 दफ़ा इस्लामाबाद पे आके लाखों लोगों के साथ जलगार कर लें, हुकूमतें नहीं बदलती। 126 128 दिन हम जनाब वहाँ खड़े रहें, हुकूमतें नहीं बदलती। जब हुकूमतें बदलती हैं तो वो जमातें जो एक ख़ास अंदाज से आती हैं, जब वो अलहदा हो जाती हैं, अपोजिशन में चले जाती हैं तो अपोजिशन की हुकूमत बन जाती है। जब वो चले जाते हैं हमारे साथ यानी हुकूमत के साथ तो फिर हुकूमत की बन जाती है। अब भी देखें ना, उन्होंने सिर्फ 2 सीटों के फ़र्क के साथ 174 वोटों के साथ मोहतरम शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ लेकर आए हैं। अगर आज ये अजीब सी बात है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा उस जमात के साथ इत्तिहाद कर रहा है और उस जमात के एक साहब को वज़ीर आज़म बना रहा है जो ये कहते थे कि हमने एंटी भुट्टो वोट को इकट्ठा किया है मुस्लिम लीग नून की सूरत में। और मुस्लिम लीग नून को नज़रियाती जमात नहीं है, मुस्लिम लीग नून एंटी भुट्टो वोट लेकर आई, अब वो एंटी इमरान खान वोट लेकर आएगी। मौलाना साहब ये सारी बातें जो आप कह रहे हैं बिल्कुल ठीक हैं। इसमें एक चीज़ बताइएगा मौलाना कि ये जो अदारे हैं ये कब करेंगे गैर जानबदारी और न्यूट्रल हो जाएंगे कि जो सियासी जमातें हैं वो अपने फ़ैसला जो है अवाम उनका करें, इनकी जो मुदाखलत है वो ख़त्म हो जाए? ऐसा हो नहीं सकता कि पाकिस्तानी सियासत
میں تو کہوں گا کہ ان اداروں کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اچھا، اور پاکستانی عوام کو بھی سلام پیش کرنا چاہیے۔ کمی اداروں میں نہیں ہے، کمی سیاستدانوں کی کھوپڑی میں ہے۔ مجھے ایک بڑے اہم آدمی نے یہ بات کہی، اور آج میں آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ 45 سے 48 MNA، زیادہ تر تعداد ان کی پنجاب اور جنوبی پنجاب سے ہے، اور 120 سے لے کے 140 MPA صوبہ پنجاب میں۔ یہ ہمارے ایک ٹیلی فون کی کال کے منتظر ہوتے ہیں۔ ہم نے کہنا ہے آپ نے جانا ہے، انہوں نے کہا حاضر۔ ہم نے کہا نہیں جانا۔ آپ دیکھیں، یہی جناب جب سینٹ کا مسئلہ تھا تو 63 لوگ کھانے پہ تھے، ووٹ نکلے 47 48 جتنے بھی نکلے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب کا بھی آپ نے دیکھا، اور اس کے فوراً بعد جناب ہمارے وزیر اعظم محترم عمران خان صاحب کو اعتماد کا ووٹ بھی مل گیا۔ یعنی یہ سارے جو چیزیں ہیں یہ کیا اشارہ کر رہی ہیں؟ مولانا صاحب آپ یہ بھی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، آپ جو نمبرز بتا رہے ہیں۔ اچھا مولانا، اب کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ اب آپ الیکشن دیکھ رہے ہیں یا عمران خان جو ہیں پریشر ڈالیں گے؟ کیا کریں گے؟ کیا اب وہ جو پیج ایک تھا وہ بھی نہیں رہا، کیا کریں گے اب؟ میں بالکل آپ کو یہ خوشخبری دے دوں کہ موجودہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں محترم شہباز شریف صاحب، اس کے اندر بڑی صلاحیتیں ہیں، اور اگر میں یہ کہوں تو سچ کہوں گا کہ کرپشن کے حوالے سے بھی جس طرح کی کرپشن ان کے بیٹوں نے کی، جس طرح کی کرپشن ان کے بھائی نے کی، ان کے بھتیجوں نے کی، یا جس نے کی بھی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے جب حکومت کرتے ہیں بڑی دلیری کے ساتھ کرتے ہیں، چاقو چوبند ہو کے رہتے ہیں۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ 1.25 سال ہے یا 1.5 سال جتنا باقی ہے، یہ حکومت چلے گی، اور ایک ہی پیج پر ہوں گے، وہی جو ہمارے ساتھ ایک ہی پیج پر تھے، اور ان کو چلائیں گے، اور انہوں نے ہر حالت میں چلنا ہے، اور ان کو چلنا ہی بہتر ہے۔ 1.25 سال کے رزلٹ کے بعد پھر بھی اگر اس ملک کے اندر کسی طرح کی کوئی تبدیلی آئی، اب آپ ایک اشارہ دیکھیں، اب جناب کہا جا رہا ہے کہ جناب محترم زرداری صاحب نے کہا ہے جی پنجاب کے اندر ہمیں آپ 20 سیٹیں دیں گے مسلم لیگ نون والے۔ اب اس اشارے سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ سندھ بھی انہی کا، 20 سیٹیں جناب اگر یہاں سے لے جاتے ہیں، پھر جنوبی پنجاب تو ہمارا ویسے بہت بہترین ہے، وہاں کی 2 بڑی شخصیات موجود ہیں، مخدوم احمد محمود صاحب ہیں، مخدوم یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں۔ تو اس طرح کرتے ہوئے خود بخود سمجھ آ رہی ہے کہ اگلوں نے سبق دے دیا ہے اداروں نے کہ اگر بالکل انسان بن کے چلو گے تو اگلے 5 سال آپ کے ہو سکتے ہیں محترم شہباز شریف صاحب۔ اگر انسان بن کے نہیں چلو گے تو متبادل قیادت موجود ہے، اور وہ محترم آصف زرداری صورت میں عمران خان اب آؤٹ ہو گیا۔ ہاں، عمران خان صاحب اب جتنے جلسے کر لیں، جلسوں سے کبھی تبدیلی نہیں آتی اور نہ آئے گی۔ اچھا مولانا یہ بتائیے گا، یہ ساری سیاست پہ باتیں ہو گئیں، یہ جو چاند کا ایک مسئلہ اٹھا تھا کہ جی چاند 2 عیدیں ہوتی تھیں، پھر ایک بار 3 بھی ہو گئیں پاکستان میں، اب کیا دیکھتے ہیں؟ ایک فواد چودھری صاحب نے اب ایک ڈیجیٹل کیلنڈر بھی لانچ کیا تھا، اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں بڑا چونکہ مطالعاتی آدمی ہوں اور بڑا ہر چیز کو تحقیق اور ریسرچ سے دیکھتا ہوں، میں 7 سال تک رہا، میں نے اس کا پورا دیکھا ہے۔ پاکستان کا محل وقوع اس قدر خوبصورت ہے نقشے پر کہ اس کا وہ علاقہ جو بلوچستان کا ہمارا خلیج کے ساتھ ملتا ہے، تو اگر اس کو معیار بنایا جائے تو پھر چاند ہمیشہ ایک دن پہلے ہوگا، یہ بات یاد رکھیں۔ اچھا مولانا ایک بس آخر میں یہ بتا دیں، ایک وہ سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل تھی لڑکی رحیم شاہ، وہ بڑی باتیں کرتی تھی آپ کے بارے میں بھی، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ پی ٹی آئی کے ساتھ اس کا کچھ زیادہ ہی لگاؤ تھا، مولانا صاحب کیا کہیں گے اس پہ؟ ایک تو ان کا نام رحیم شاہ نہیں ہے، ان کا نام حریم شاہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ میں آپ کو نام بھی یاد ہے پورا، میں نے تو جانتی کر نہیں، مجھے کہ سید زادی ہیں تو احترام ہونا چاہیے۔ تو میں یہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جب سے ان کی شادی ہوئی ہے، کم از کم ہر 2 دن یا 3 دن بعد جو ان کا فون مجھے آتا تھا، اس سے اللہ رب العالمین نے مجھے اس آزمائش سے محفوظ رکھا ہے۔ میری دعا ان کے لیے یہی ہوگی کہ آپ اپنے خاوند کے ساتھ رہیں، اور میں آپ کے پروگرام کی توسط سے انہیں پیغام دے دیتا ہوں کہ پاکستان میں اب وہ بالکل نہ آئے۔ جس طرح کی انہوں نے گفتگو کی ہے وہ اسی طرح ہے جس طرح نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب جناب اپنا سارا اقتدار کھو بیٹھے ہیں۔ انہوں نے بھی جن اداروں کے حوالے سے گفتگو کی ہے، تو ان کے لیے اب پاکستان کی بجائے بیرونی دنیا ہی بہتر ہے، اور وہی رہے۔ جی ناظرین، آپ نے یہ ساری باتیں سنی، یہ تھے مولانا عبدالقوی صاحب۔ سیاست میں بھی ایک گہری نظر ہے، اور جو سوشل میڈیا پہ سارے معاملات چلتے ہیں اس پہ بھی ایک گہری نظر ہے، اور عمران خان کے حوالے سے بھی جو انہوں نے باتیں کی اور ادارے کے حوالے سے جو خاص طور پہ انہوں نے باتیں کی، وہ واقعی قابل غور ہیں اور قابل ذکر بھی ہیں۔ آج کی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔